नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद, मेरे दोस्तों और अजीज़ों, बयानात, वाज़ व नसीहत आप हज़रात के सामने हमारे अकाबिरीन फरमाएंगे। मैं एक तो आपसे ये दरख्वास्त करूँगा कि इनकी बात को तवज्जो से सुनें और कीमती ये नसीहतें हैं, इनको अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। 1996 की हमारी फरागत है और ये जो आपके सरों पर दस्तार फजीलत सजाई जाएगी, हम ये जो एक सिलसिला उस वक्त से चला आ रहा है, हम उस साल के पहले तुलबा थे जिनके सरों पर जमात की तरफ से दस्तार फजीलत सजाई गई और मौलाना अल्लामा शहीद अली शेर हैदरी रहमतुल्लाह अलैह उनके दस्ते मुबारक से हमारे सरों पर ये दस्तार फजीलत सजाई गई थी। मेरे दोस्तों, 1997 या 98 में ये शार फैसल लालकोठी के अंदर एक साहब हैं बशारत मिर्ज़ा मरहूम, और उनके वालिद साहब थे मुश्ताक मिर्ज़ा। बड़े करीबी ताल्लुकात थे इनके मोहतरमा बेनज़ीर साहबा के साथ, और साल में वो एक दफ़ा यहाँ तशरीफ़ लाया करते थे। तो यहीं मेरी इमामत है, तो एक दफ़ा उन्होंने मुझे भी बुलाया वहाँ तिलावत के लिए। उनका एक सबसे छोटा बेटा, उसका नाम है अदनान। तो मैं जहाँ नमाज़ पढ़ाता था, मैंने कुछ दिन देखा कि वो कसरत के साथ बड़ी लंबी लंबी दुआएं मांग रहा है, नवाफिल पढ़ रहा है। तो 2-4 दिन के बाद मैंने उससे पूछा कि अदनान क्या बात है, आज तो आजकल आप मस्जिद से निकल ही नहीं रहे। तो वो कहने लगा कि इमाम साहब, मैं कॉलेज में पढ़ता हूँ और एक लड़की से शादी करना चाहता हूँ, तो बस उसके लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक उसको मेरी शरीक हयात बना दे। तो मैंने उससे कहा कि आपके लिए क्या मुश्किल है भाई, आपके वालिद साहब का एक नाम है, दुनिया के हवाले से भी आपके पास किसी चीज़ की कमी नहीं है, आप रिश्ता भेजें, और मैं नहीं समझता हूँ कि आपके रिश्ते को वो रद्द कर दें। मेरे दोस्तों, अगली जो बात है वो काबिल सिमात है और काबिल गौर है, और अपने इन अकाबिरीन की जो कुर्बानियाँ हैं वो देखें। वो ये कहता है कि इमाम साहब अल्हम्दुलिल्लाह कोई मसला नहीं है हमारे लिए, लेकिन एक बात जो मुझे परेशान कर रही है, जो मैं रब से दुआ करता हूँ, वो ये है कि वो लड़की शिया है, मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह उसको मुसलमान कर दे। ये एक दुनियादार लड़का है, और उसने ये बात जब कही तो मैंने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह, ये मौलाना हक नवाज जंगी रहमतुल्लाह अलैह ने जो एक आवाज उठाई, और अल्लाह तूने उस आवाज को कैसे कबूल किया कि ये एक दुनियादार लड़का है, लेकिन इसके दिलो दिमाग में भी अल्लाह तूने ये बैठा दी कि ये शिया है और शिया से मुसलमान का निकाह हो नहीं सकता। तो मेरे दोस्तों, इन अकाबिरीन ने अपनी जानों पर खेलकर दिन रात एक कर ये पैगाम हक सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हैसियत इस्लाम में और दीन में वो रीढ़ की हड्डी है। इस पैगाम और इस चीज को पूरी दुनिया में इस अंदाज से फैलाया है कि अपनी जानों के नजराने पेश किए, अपने बच्चों को यतीम किया, अपना आप कुर्बान किया। अब मेरे दोस्तों अजीजों, जो मौजूदा हालात हैं वो बड़े ही साजगार हैं। हर तरफ आपके लिए अहलन व सहलन, मरहबा, खुश आमदेद, कुर्बानियां उन्होंने दे दी, लेकिन आपके लिए और मेरे लिए एक बात सिर्फ वो ये है कि इस्तिकामत। ये बात हम समझते हैं कि ये वो राय हक है कि इसकी या तो शहादत या आखिर में जो है वो गाजी तो है,
یہ رائے حق ہے۔ مولانا حق نواز جنگی شہید رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ کانٹوں کی صحت۔ اس لیے میرے دوست اور عزیزو، اللہ جل جلالہ نے ان اکابرین کی قربانیوں کو قبول فرما لیا اور میرے اور آپ کے لیے آج راہیں ہموار فرما دی ہیں۔ آپ نے اور میں نے اس پر استقامت کا مظاہرہ کرنا ہے، نمبر 1۔ اور نمبر 2 اہم بات، میرے خیال سے آپ کی نظر میں کچھ کتابیں بھی آپ کو ہدیہ کی جائیں گی جس میں تفصیل کے ساتھ قرآن اور احادیث کی وہ آیات اور احادیث جس میں صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کی اہمیت، ان کے مقام اور ان کی شان کو کس انداز سے رکھا گیا، بیان کیا گیا ایک الگ مجموعی طور پر، وہ آپ کے سامنے انشاءاللہ آپ کے پاس آئیں گی۔ تو علمی میدان میں اب آپ کا چونکہ معاملہ ایسا ہے کہ علمی میدان میں اب آپ کا عملی زندگی کے ساتھ وابستہ ہونا ہے، اس لیے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جان نثاروں کی زندگی کا مطالعہ اور اس پر جو باطل فرقہ اور باطل نظریات کے لوگ ہیں وہ کس انداز سے حملہ کرتے ہیں اور ان کے کیا کیا نظریات ہیں، کیا ان کے اعتراضات ہیں، ان کو اچھی طریقے سے سمجھ کر ان پر عبور حاصل کریں اور اس کے بعد جس منصب پر بھی آپ ہیں، چاہے وہ امامت کا ہے، خطابت کا ہے، اسی طریقے سے درس و تدریس کا ہے، اس شعبے کے اندر رہتے ہوئے اس فن کے اندر آپ کی اتنی مہارت ہونی چاہیے کہ اگر کوئی دین دشمن اور صحابہ رضی اللہ تعالیٰ ان پر تبرہ اور طعن و تشنیع کرنے والا آپ کے سامنے آئے تو 5 منٹ بھی بہت زیادہ ہیں، وہ آپ کے سامنے ٹھہر نہ سکے۔ اور یہ ہوگا، یہ اکابرین کی قربانی ہے، انشاءاللہ حق کے آگے باطل ٹھہر نہیں سکتا۔ اس لیے میرے دوست اور عزیزو، اللہ حضرات کے اس دستار کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اب آپ جو عملی میدان میں جا رہے ہیں اس کی لاج اس انداز سے جیسے مولانا شکیل صاحب نے آپ سے فرمایا، مولانا ہمارے جو مہمان ہیں حضرت شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ کشمیر سے تشریف لائے ہیں، اللہ ان کی قربانی کو بھی اور آمد کو قبول فرمائے۔ ان حضرات کا جو آپ پر اعتماد ہے اور آپ کے لیے جو یہ تقریب سجائی ہے، ہمیں ان کی اس اعتماد پر پورا اترنا ہے اور وہ کس انداز سے کہ ان کا دستے بازو بننا ہے اور یہ ان کو پیغام دینا ہے کہ اگر آپ بوڑھے ہو گئے یا وقت آپ کا گزر رہا ہے تو کوئی بات نہیں، ہم ہیں انشاءاللہ، ہم صحابہ کے دشمن کو اور دین کے دشمنوں کو انشاءاللہ حق نواز جنگی شہید رحمت اللہ علیہ کی زبان میں اور للکار میں ان کا مقابلہ کریں گے اور ان کو جواب دیں گے۔ اس کے لیے سارے ساتھی کوشش کریں گے، تیار ہیں۔ اللہ ہم سب کی آمد کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، جن ساتھیوں نے محنت کی اللہ ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ، جزاک اللہ۔